क्या आप जानते हैं कराची के दिल में एक ऐसा दफ्तर भी मौजूद है जहाँ सिर्फ फाइलें नहीं तारीख बनती है। ये वो जगह है जहाँ नौजवान महाजिर अपनी शनाख्त, अपनी सकाफत, अपने मुस्तकबिल पर काम कर रहे हैं। लेकिन सवाल ये है, ये लोग हैं कौन, यहाँ आके होता क्या है, और 2020 में अचानक ये ख्याल कैसे आया कि महाजिर कल्चर डे भी होना चाहिए। तो आज इस ऑफिस की स्टोरी को रिवील करेंगे और जानेंगे वो सब कुछ जो आज से पहले आपने नहीं देखा होगा, ना सुना होगा। पब्लिक, हमें ऑफिस की स्टोरी रिवील करने के लिए वीडियो को 3 हिस्सों में डिवाइड करना पड़ेगा। फर्स्ट स्टेप में हम बात करेंगे ऑफिस का पूरा विजिट, ऑफिस की पूरी जर्नी और ऑफिस में लगे ये पेनाफ्लेट, इनके पीछे छुपे राजों की हकीकत मालूम करेंगे। एंड हम सेकंड स्टेप में बात करेंगे इनके रन करने वाले लोगों से, जिसमें इनके सोशल मीडिया इंचार्ज, जनरल सेक्रेटरी और राब्ता सेक्रेटरी शामिल हैं। वीडियो के लास्ट पार्ट में जानेंगे दरवाजे के पीछे वाकई में टॉर्चर सेल या दरवाजे के पीछे की हकीकत कुछ हो रहे हो। और वीडियो के एंड में आपको चेयरमैन नौजवान महाजिर जनाब ज़ुहैब आज़म भाई का खुसूसी इंटरव्यू भी देखने को मिलेगा, जिस इंटरव्यू में ज़ुहैब आज़म ने अपनी 2020 की स्ट्रगल से लेके अपनी 2025 तक की कहानी को रिवील किया है। पब्लिक, ये कोई आम वीडियो नहीं है, सकाफत, जिद्दोजहद और शनाख्त की कहानी। अगर आपने अभी तक लाइक नहीं करा, वीडियो को लाइक कर दे, फटाफट से सब्सक्राइब कर दें। वेलकम पब्लिक, दिस इज मी हसन अंसारी। वेलकम टू हसन कराची यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको लाया हूँ नौजवान महाजिर के सेक्रेटरी। यहाँ आने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये था, आपकी नौजवान महाजिर से अपना मुलाकात करे जाए और इस तंजीम के बारे में आपको बताया जाए। नौजवान महाजिर 2020 से कैसे महाजिर कल्चर डे सेलिब्रेट कर रही है। जिन लोगों ने नौजवान महाजिर की बुनियाद रखी है, जो उसकी बुनियाद रखने वाले लोग हैं, उन लोगों से आपकी मुलाकात कराई जाए। तंजीम में निचली सतह पे क्या क्या मीटिंगें होती हैं। 20 दिसंबर को अपना मुशायरा होने जा रहा है, इस हवाले से भी आपको बातचीत करे जाए। मेरे पीछे देख लें, नौजवान महाजिर सेक्रेटरी, नौजवान महाजिर का मरकजी ऑफिस मेरे सीधे हाथ पर मौजूद है। आपको अंदर लेके चलते हैं। नौजवान महाजिर के जनरल सेक्रेटरी उमर मकसूदी से आपकी मुलाकात कराते हैं और नौजवान महाजिर के और भी जिम्मेदारान से आपकी मुलाकात कराते हैं। बिलखुसूस नौजवान महाजिर के चेयरमैन जनाब ज़ुहैब आज़म भाई से आपकी मुलाकात कराते हैं और उनके ऑफिस का आपको टूर देते हैं। ये भाई ऑफिस में होता है क्या है, ऐसी कौन सी मीटिंग है, तो आप चलते हैं उनके ऑफिस में। जो जिम्मेदारान बैठे हुए नौजवान महाजिर के जनरल सेक्रेटरी उमर मकसूदी भाई और दीगर जो भी जिम्मेदारान हैं, उनसे पूछते हैं यहाँ पे क्या बातचीत चल रही है, कौन सी यहाँ पे मीटिंगें होती हैं। बस मुख्तलिफ कराची के इलाकों से ये लोग भाई आए हुए हैं, आपसे इनकी मुलाकात कराते हैं। ये सारी तंजीमी मीटिंग चल रही है, इनसे पूछते हैं उमर मकसूदी भाई यहाँ कौन लोग बैठते हैं, यहाँ पे क्या होता है, सारा मामला आप अवामुल नास को बताते हैं। 24 दिसंबर को महाजिर कल्चर डे सबको पता है, आपको भी पता है जाहिर है। और ये नौजवान महाजिर 2020 से जिस तरह से 24 दिसंबर को महाजिर कल्चर डे मनाते आ रहे हैं, ये हमारा मरकजी सेक्रेटेरिएट है, जिसको यहाँ पर बैठकर पूरी दुनिया के अंदर होने वाले नौजवान महाजिर की सरगर्मियाँ, पूरे शहर के मुख्तलिफ इलाकों में होने वाली नौजवान महाजिर की ज़ेर एहतमाम महाजिर यौम सकाफ़त की तकरीबात और पूरे पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों के अंदर होने वाली जितनी भी तकरीबात होती हैं, उसकी सारी चीज़ें जो ये बताइएगा, मुख्तलिफ फ्लैक्स लगे हुए, इस पे तस्वीरें लगी हुई हैं, थोड़े इनके बारे में बताते हैं। पूरे नौजवान महाजिर का जो ऑफिस है, जो साथी यहाँ पर हमारे बैठे हुए हैं, उन सबसे भी मुलाकात करवाता हूँ, सबका बताता हूँ। ये हमने कुछ चीज़ें जो हमारी गुज़िश्ता सालों की जो इवेंट्स रहे, एक्टिविटीज़ रही हैं, उनकी तस्वीर हमने यहाँ पर लगाई हुई है। ये एक तस्वीर आप देख रहे होंगे जो सेंट्रल रैली ऑफ महाजिर कल्चर डे, ये हमारी जो 24 दिसंबर को मरकजी रैली होती है, ये उसकी तस्वीर है। इसके अलावा हमारा हर बरस जो है वो एक मुशायरा होता है बयाद रफ्तगा के नाम से। इस बरस भी इंशाल्लाह 2025 में 4था सालाना मुशायरा है हमारा। ये उसकी कुछ तस्वीर हैं, उसकी झलकियां हैं, शौरा भी ऊपर मौजूद हैं। ये इस वक्त कराची शहर का कोई तकरीबन दूसरा या तीसरा ऐसा मुशायरा है जिसको आप वाकई मुशायरा कह सकते हैं कराची शहर के अंदर। शब सकाफ़त के नाम से एक इवेंट होता है यौम महाजिर सकाफ़त के सिलसिले में, जिसके अंदर म्यूज़िकल कॉन्सर्ट भी होता है और इसके अलावा कवाली का प्रोग्राम भी होता है। ये उसकी कुछ झलकियाँ हैं। इसके अलावा डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में और डिफरेंट इदारों में जो हमारे महाजिर कल्चर डे के प्रोग्राम होते हैं, वो भी यहाँ पर है। ये हमारा फेडरल उर्दू यूनिवर्सिटी का एक प्रोग्राम था जिसकी तस्वीर है। इसके अलावा ये कराची बार एसोसिएशन में जो तकरीब हमारी मुनक्किद हुई थी, ये वो है। इसके अलावा सिंध गवर्नमेंट अस्पताल के अंदर जो हमारी तकरीब हुई थी, अपना उमर भाई, ये सारी चीज़ें तो आपने सही कर ली, लेकिन थोड़ा सा अवामुल नास को, जो आम बंदा हमारी वीडियो देखने वाला है, उसको भी बताएं नौजवान महाजिर वजूद में कैसे आई, आपको कैसे ख्याल आया। हमारा भी एक अपना सकाफती दिन होना चाहिए, एक हमारी अपना अलग पहचान है, थोड़ा इस बारे में आवाम को बताएं। क्योंकि देखिए, कोई भी पाकिस्तान एक मुख्तलिफ
قومی اکائیوں پر مشتمل ایک ملک ہے جو کہ پاکستان کی ایک خوبصورتی ہے، جہاں پاکستان کے مختلف خطوں کے اندر مختلف رنگ، نسل، زبان اور قوم سے تعلق رکھنے والے لوگ بستے ہیں، جن کا اپنا ایک الگ تہذیب، اپنا ایک الگ کلچر اور اپنی ایک الگ روایات ہوتی ہیں۔ تو اسی طرح سے مہاجر ایک قوم ہے پاکستان کی، جس کی الگ ایک وسیع قسم کی تہذیب ہے، ایک الگ ثقافت ہے، تو اس کا پرچار کرنا بھی ضروری تھا۔ ہم سب نوجوان جتنے بھی یہاں پر موجود ہیں، یہ سارے جتنے نوجوان مختلف یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سارے نوجوان پاکستان میں بسنے والی کسی بھی قوم کا ثقافتی دن ہوتا ہے، کلچر ڈے ہوتا ہے، اس کو شایان شان طریقے سے مناتے ہیں، اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جتنے بھی پاکستان کے کلچر ہیں، یہ سب ہمارے کلچر ہیں، یہ پاکستان کی خوبصورتی ہے۔ لیکن مہاجر کلچر ڈے جو ہے وہ 2020 سے قبل نہیں منایا جاتا تھا، تو ہم اور مجھ سمیت یہ بہت سارے نوجوان ہم لوگوں نے مل کر اس کو انیشیٹ کیا۔ 24 دسمبر کا دن ہم نے رکھا، اور 24 دسمبر کو ہم نے 2020 میں ایک مہاجر کلچر ڈے کے نام سے ریلی کا انعقاد کیا، جو کریم آباد سے مزار قائد تک گئی، اور اس کے بعد پھر ہم نے ہر برس اس دن کو منانے کے لیے مختلف تقریب کا بھی انعقاد کرنا شروع کیا علاقوں میں جا کر۔ جیسے یہ ہماری تصویر لگی ہوئی ہے، بتاتا رہوں، یہ ہماری جو کراچی کے مختلف علاقوں کے اندر میٹنگز ہوئی ہیں ان کی تصویریں، اس میں جوہر بھی ہے، ملیر بھی ہے، اورنگی بھی ہے۔ ان میٹنگ کی تصویریں لگی ہوئی ہیں، ان علاقوں میں جا کر نوجوانوں کو اس چیز کا پیغام دیا، نوجوانوں کو جوڑا، اور پھر ہم نے ہر برس جو ہے وہ صرف ریلی پر ہی نہیں، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ مشاعرہ اور دیگر پروگرامز کا بھی انعقاد کرنا شروع کیا، تاکہ ہم مہاجر ثقافت کے جو مختلف پہلو ہیں اس کو، کراچی کے علاوہ یہ آپ کو دکھ رہا ہوگا انٹیریئر سندھ کے مختلف شہر ہیں، جس میں حیدرآباد سے لے کر شہداد پور اور کوٹ غلام محمد تک کے علاقے ہیں، کہ یہاں پر بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں ہماری۔ جی، اس کے علاوہ پھر ہمارا اوورسیز چیپٹر بھی ہے، پاکستان سے باہر اوورسیز کا ہمارا جو ہے ہمارے جی، یہ عمان، چائنا، UAE، جرمنی اور مختلف علاقوں کی یعنی ہے۔ نوجوان ماضی صرف کراچی کی نہیں، اوور آل انٹرنیشنل پاکستان سب جگہ اپنا کام کر رہی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، یہ جتنے بھی نوجوان یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اس میں سے ہماری مرکزی کمیٹی کے بھی بڑے نوجوان ہیں، مختلف علاقوں سے بھی ہمارے نوجوان آئے ہوئے ہیں۔ بلال بھائی کورنگی سے ہیں، طیب بھائی جو ہے ہمارے لانڈھی سے ہیں، اس کے علاوہ عاصم بھائی ہمارے مرکزی رکن ہیں بھینس کالونی سے، بن قاسم ٹاؤن، سمیر بھائی ہمارے جوائنٹ سیکرٹری ہیں نوجوانان مہاجر سیکریٹریٹ کے اندر۔ کراچی کے مختلف ٹاؤن سے آئے ہوئے نوجوان، مختلف شعبوں کے اندر نوجوانان مہاجر کے کام کرنے والے نوجوان یہاں پر موجود ہیں، اور یہ سارے نوجوان جو ہے وہ مختلف اپنے کاموں کے اندر مشغول ہیں۔ میگا ایونٹ آنے والا ہے مہاجر کلچر ڈے کا 24 دسمبر کا، اس کی تیاریوں کا سلسلہ چل رہا ہے۔ یہ پینا فلیکس لگانے کا مقصد یار یہ پینا فلیکس جو ہے آپ کو دکھ رہا ہے، یہ پورا کراچی کا میپ ہے، اور اس کو ہم نے جو ہے وہ یہاں دیوار پہ لگانے کا مقصد یہ ہے تاکہ ہم کراچی کے سارے تمام علاقوں کو جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کر سکیں۔ تو یہاں پر ہمارے پاس پورے کراچی کا نقشہ ہے، تو ہم ان تمام علاقوں کے اندر جو ہے ہماری نمائندگی موجود ہے، اور اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو کراچی کے تقریباً 12 ٹاؤنز جو ہے وہ ہمارے اناؤنسڈ ہیں۔ 12 ٹاؤنز کے اندر ہماری جو ہے وہ ٹاؤن کمیٹیز موجود ہیں، اور مختلف ٹاؤنز کے اندر ہماری نمائندگی ہے، اور ہم آگے بڑھ کر ادھر بھی ان مختلف ٹاؤنز کے اندر مزید جو ہے وہ ٹاؤن کمیٹیز بنانے جا رہے ہیں۔ تو یہ ہمارا پورا جو ہے وہ ایریا ہے جہاں پر ہم بیٹھ کر میٹنگز کرتے ہیں، بات کرتے ہیں، ملاقات کرتے ہیں۔ اس کے اندر بھی میرے کو ایک ڈور نظر آ رہا ہے، جی یہ ہم نے کے اندر جا کے اندر کے راز معلوم کرتے ہیں۔ نوجوان مہاجر کا مرکزی آفس ہے، اس کے اندر بھی اسٹوڈیو بنا ہوا ہے بھائی کا، ان سے جا کے پوچھتے ہیں انہوں نے کس لیے بنایا، کون سی پوڈ کاسٹیں یہاں پہ ریکارڈ ہوتی ہیں۔ جو میرے بھائی یہ ہمارا بیسیکلی جو ہے وہ پوڈ کاسٹ روم ہے، جہاں پر بیٹھ کر ہم پوڈ کاسٹ کرتے ہیں، اور ہم نے اس پوڈ کاسٹ روم کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے جیسے کراچی کے وہ انفلوئنسر جو یوٹیوب پر اپنا کام کرنا چاہتے ہیں اور کام کر رہے ہیں، ان کو ہم یہ اپنا جو پوڈ کاسٹ روم ہے یہ فری آف کاسٹ جو ہے وہ مہیا کرتے ہیں، کہ وہ یہاں پر آئیں اور یہاں پر آ کر اپنا پوڈ کاسٹ ریکارڈ کریں، اور اپنے سوشل میڈیا کے اوپر جو بھی اس کی ریکارڈنگز ہے وہ شامل کریں۔ میں دکھاتا ہوں یہاں پر اس روم کے اندر جو ہے وہ ایک میٹنگ بھی چل رہی ہے۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 24 دسمبر ہمارا ابھی چل رہا ہے، تو مختلف جو ہمارے سیکشن بنے ہوئے ہیں، جو ہمارے شعبے ہیں، ان کے اندر کام چل رہا ہے، اور انہی تیاریوں کے حوالے سے یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ بابر بھائی ہیں، یہ ہمارے سوشل میڈیا انچارج ہیں۔ اگر آپ لوگوں کا تعارف کرا دوں، اسامہ قریشی بھائی ہمارے جوائنٹ سیکرٹری ہیں شاہ فیصل سے، یہ ہماری شاہ فیصل سے کچھ ساتھی آئے ہوئے ہیں یہاں پر، ان کی میٹنگ چل رہی ہے۔ مبشر بھائی ہمارے رابطہ سیکرٹری ہیں، اور یہ ہمارا پورا جو ہے وہ پوڈ کاسٹ روم ہے، جہاں پر ہماری جگہ نہیں ہوتی، جیسے آپ نے دیکھا کہ باہر نوجوانوں کی تعداد موجود تھی، تو یہاں پر میٹنگز بھی ہم کر لیتے ہیں، اور یہاں پر ہماری ریکارڈنگ کا سلسلہ بھی۔ نوجوان مہاجر سوشل میڈیا پہ کیا کیا ورک کر رہی ہے، تھوڑا سا اس کے بارے میں بھی بتا دیں۔
سب سے پہلے تو السلام علیکم. نوجوانان مہاجر اس وقت سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ ورکنگ ان کی ہے مہاجر قوم کے ایشوز جو ہیں ان کو ہائی لائٹ کرنا. سب سے پہلے ہمارے نوجوانوں میں جو رجحان ختم ہو گیا ہے قومیت کے حوالے سے، مہاجر قوم کی ہماری کیا بصیرت تھی، کیا ہماری روایت تھی، ان کو واپس اجاگر کرنا، ان تک وہ پیغام پہنچانا. باقی 24 دسمبر مہاجر کلچر ڈے پچھلے 5 سال سے نوجوانان مہاجر کے زیر اہتمام کریم آباد سے مدار قائد ریلی نکالی جاتی ہے، اور آج یہ 4واں سالانہ مشاعرہ ہونے جا رہا ہے، جس کے حوالے سے ٹاؤنوں کی اب ملاقاتیں ہماری جو ہے میٹنگز ہو رہی ہیں عائشہ منزل پہ مرکز اسلامی میں شام 7 بجے. آپ کو بھی دعوت ہے. آپ کے توسط سے جتنے بھی لوگ آپ کے ولاگ وغیرہ دیکھتے ہیں، فالوورز ہیں، ٹھیک ہے، سب سے پہلے تو ان کو بھی دعوت میں دوں گا، کیونکہ ان کی سپورٹ ہمارے لیے بہت بڑی چیز ہے، تاکہ آپ کے اس سے ہمارا یہ پیغام پہنچے گا مہاجر قوم کا. بس یہ ورکنگ چل رہی ہے ہماری سوشل میڈیا. السلام علیکم بھائی، میرا نام مبشر اقبال ہے. میں رابطہ سیکریٹری کی حیثیت سے کام کر رہا ہوں نوجوان مہاجر میں. تقریباً 2020 سے جو ہے وہ ہم نے ایک بیڑا اٹھایا تھا کہ مہاجر ثقافت جو ہے، کیونکہ تمام ثقافتوں کے بارے میں لوگ جانتے ہیں اور دیکھ رہے ہیں، لیکن مہاجروں کی جو ثقافت ہے اس کے بارے میں اس کا کوئی پرچار نہیں تھا. تو 2020 سے الحمدللہ نوجوان مہاجر نے یہ قدم اٹھایا کہ ہم جو ہے وہ لوگوں کو بتائیں گے اور دنیا کو بھی دکھانا ہے کہ بھائی مہاجروں کی بھی ایک ثقافت ہے، اور مہاجروں کی ثقافت تو بیسیکلی پاکستان کی ثقافت ہے. تو بس اسی کا بیڑا لے کے چل رہے ہیں. الحمدللہ 5 جو ہے وہ مہاجر ثقافتی دن منا چکے ہیں، اور 2025 میں انشاءاللہ منانے جا رہے ہیں. آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ لازمی شرکت کریں. مبشر بھائی، آپ کے ساتھ میں میرے کو کاپی اور ایک آپ کے ہاتھ میں قلم نظر آ رہا ہے، اس کے حوالے سے بھی تھوڑا بتائیں. اچھا، اس میں یہ ہے کہ جو ہماری قلم اور کاپی ہے، جی جی، اس میں جو ہے وہ ہم ڈفرینٹ ٹاؤنز کی ذمہ داریاں اور ان کی جانب سے کیا فیصلے کیے جا رہے ہیں. جیسے آپ کو میں ایک مثال کے طور پہ بتا دیتا ہوں. جیسے ابھی ہمارے ساتھ شاہ فیصل ٹاؤن بیٹھا ہوا تھا، تو شاہ فیصل ٹاؤن نے کوئی ایونٹ اگر پلان کیا ہوا ہے تو وہ اس میں نوٹ بک میں لکھا جائے گا کہ انہوں نے 24 دسمبر سے پہلے، کیونکہ ہمارے پورے شہر میں سمجھیں 17 سے 18 تاریخ سے جو ہے وہ پورے شہر میں ہمارے ایونٹ شروع ہو جاتے ہیں. ہر ٹاؤن ہمارا کوئی ایونٹ کر رہا ہوتا ہے، کوئی کیک کٹنگ کر رہا ہوتا ہے، کوئی جو ہے وہ قوالی رکھ لیتا ہے، کوئی ریلی نکال رہا ہوتا ہے. اچھا جی، نوجوان مہاجر کے چیئرمین ہمارے درمیان موجود ہے جناب زویب اعظم بھائی. ان کے ہم بڑے مشہور ہیں، انہوں نے ہمیں تھوڑا سا ٹائم دیا. ان سے آئیے آپ کی ملاقات کراتے ہیں. نوجوان مہاجر کے چیئرمین، ان سے تاثرات جانتے ہیں کس طریقے سے 2020 سے 2025 تک مہاجر کلچر ڈے کی انہوں نے تیاریاں کری ہیں. جو بھی بریکنگ ہے عوام الناس کے اندر، مین جو کراچی کا ایک بندہ عام شہری کے لیے. زویب اعظم بھائی، اپنے پلیٹ فارم سے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ سب سے پہلے تو بہت شکریہ کہ آپ نوجوانان مہاجر سیکریٹریٹ میں تشریف لائے، اور آپ نے دکھایا کہ ہم یہاں پہ کس طرح سے روز و شب مہاجر قوم کے لیے، مہاجر لفظ کے لیے کام کر رہے ہیں. بیسیکلی 2020 میں ہی ہم نے انیشیٹو لیا تھا مہاجر کلچر ڈے کا، اور آج جو ہم نے پہلے دن سے کمٹمنٹ تھی ہماری، پہلے دن سے جو کوشش تھی، آج اس کا ایک ثبوت آپ کو دسمبر کے مہینہ آتے ہی، چاہے وہ میڈیا ہو، سوشل میڈیا ہو، کوئی سیاستدان ہو، سب مہاجر لفظ کی بات کر رہے ہیں. ہم نے 2020 میں شروع کیا تھا تو کسی کو بھی یقین نہیں تھا کہ ہم اسے کامیاب اس طرح کر سکتے ہیں، لیکن آج تقریباً سندھ کے تمام بڑے شہروں میں، پاکستان کے ہر شہر کے اندر آپ مہاجر لفظ کی بات سن رہے ہوں گے. اور پاکستان کے علاوہ دنیا کے 12 ممالک میں، اور اس بار جرمنی میں ایک بہت بڑا پروگرام ہمارا فرینکفرٹ میں ہونے جا رہا ہے 28 دسمبر کو. یہ تمام نوجوانوں کی کاوش ہے، اور نوجوانوں کی کاوش کے اندر ایک چیز کہ وہ اپنی قوم کے لیے، اپنے شہر کے لیے، اپنے ملک کے لیے کچھ بہتر کرنا چاہتے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے کہ جس طرح سے لوگ ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، جس طرح سے ہمارے ساتھ نوجوانوں کی ایک اچھی ٹیم ہمارے ساتھ بن رہی ہے، تو کراچی شہر کے لیے، پاکستان کے لیے یہ ٹیم جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی ایک بہتر فیوچر فراہم کرے گی. بات اور یہاں پہ ڈسکشن کرنا چاہوں گا، مثال کے طور پر جو بہت سے لوگ آج دعوے دار بنے ہوئے ہیں مہاجر کلچر ڈے ہم نے شروع کرا. مہاجر کلچر ڈے کی بنیاد رکھنے والے حقیقی لوگوں سے زویب اعظم بھائی بھی ان لوگوں میں شامل ہیں جو حقیقی لوگ ہیں مہاجر کلچر ڈے کو سیلیبریٹ کرنے والے. 2020 سے تنقید کا یہ لوگ نشانہ بن رہے تھے. زویب اعظم بھائی تھوڑا اس حوالے سے بہت کوششوں کے بعد آج ہم اس مقام پر پہنچے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے پہلے دن سے یہ کوشش کی ہے کہ ہم نے کسی بھی شخص پر، کسی بھی پولیٹیکل پارٹی پر تنقید اس نام کو لے کر نہیں کی، اور اسی چیز کو آگے لے کے چل رہے ہیں کہ جتنے بھی ہمارے وہ لوگ جو ہم پہ تنقید بھی کرتے تھے کہ بھائی آپ اس کو 24 دسمبر کی دن کی کیا اہمیت ہے، کسی چھٹی والے دن کریں، تو ہم تب بھی یہ بات، اس کو ہمارا جوش کہیں، ہماری امید کہیں، ہمارا ایک خیال کہیں کہ ہم یہ بات تب بھی کہتے تھے، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس پر قائم ہیں. 24 دسمبر کو ہم نے کسی چھٹی کے دن مہاجر یوم ثقافت منانے کا ارادہ نہیں کیا تھا، لیکن ہمارا ارادہ تھا کہ ہم 24 دسمبر چاہے جس دن بھی مہاجر یوم ثقافت منائیں گے اس دن عام تعطیل کروائیں گے. اور اللہ تعالیٰ نے اگر ہمارا ساتھ دیا، اس قوم نے ہمارا ساتھ دیا، تو ہم 24 دسمبر کو انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن ایسا آئے گا کہ عام تعطیل ہوگی پورے پاکستان میں، اور تمام مہاجر کہیں بھی ہوں گے، چاہے پنجاب میں، سندھ میں،
कराची में, खैबर पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान में, दुनिया के किसी मुल्क में भी होंगे, वो महाजिर कल्चर डे आम तातील के दिन पे सेलिब्रेट करेंगे। अच्छा जुएब भाई, ये भी थोड़ा बता दें, शब सकाफत में कराची की कौन कौन सी शख्सियात शामिल हो रही हैं? मिसाल के तौर पे ये भी सवाल उठते हैं कि इस इवेंट में सोस पार्टी के लोग आते हैं, इसको भी थोड़ा तासुर। बेसिकली हम पिछले 4 सालों से हर पॉलिटिकल पार्टी को दावत दे रहे हैं महाजिर पाकिस्तान की जितनी पार्टियां, भी, पीपल्स पार्टी का नाम लें आप, जमात इस्लामी, यू नेम इट, एमक्यूएम का नाम लें आप, इसके अलावा फंक्शनल लीग का नाम लें आप, हर एक पॉलिटिकल पार्टी के पास जाके, तस्वीर भी मौजूद है फेसबुक पे, हमारे दफ्तर में भी तस्वीर लगी हुई है, हमने दावत दी। दावत में से जिसने उस इवेंट को अहम समझा वो इस इवेंट में शरीक हुआ। हमने कराची की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को, मरकजी मुस्लिम लीग हो गई, जमात इस्लामी हो गई, एमक्यूएम हो गई, पीपल्स पार्टी हो गई, पीपल्स पार्टी शहीद ग्रुप में जुल्फिकार जूनियर साहब हो गए, सबसे राब्ता करके उनको दावतनामे दे रहे हैं। कहीं से भी ये आंसर नहीं जाना चाहिए कि ये महाजिर कल्चर डे किसी एक शख्स या एक मर्द का, ये पूरी कौम का है, नौजवानों की मेहनत है। बिल्कुल। 20 दिसंबर को जो मुशायरा और शब सकाफत है, उसमें कराची शहर बल्कि पाकिस्तान के नामवर शोरा इकराम आपके साथ अपना कलाम पेश करेंगे। इसके साथ अपने नौजवानों शायरों को भी दावत दी है, जिन्हें कोई प्लेटफॉर्म नहीं देता उन्हें हम प्लेटफॉर्म देंगे और हम उन्हें अपने प्लेटफॉर्म पे, स्टेज पर कहेंगे कि अपना कलाम पेश करो। इसके साथ साथ ताज मोहम्मद न्याजी कवाल हैं जो कि शब सकाफत में अपना कलाम पेश करेंगे। रक्स और सुरूर की एक बहुत अच्छी महफिल होगी। नौजवानों का जोश और जज्बा आपने हर साल देखा है, इस साल भी देखेंगे। 20 दिसंबर को यहाँ है, 19 दिसंबर को हैदराबाद में और 24 दिसंबर को हमारी करीमाबाद से मज़ार कायद तक वो तारीखी रैली, जो मैं उम्मीद करता हूँ, हमारी कोशिश है कि पाकिस्तान में एक दिन तब्दीली का दिन 24 दिसंबर बनेगा। अच्छा ये भी बताइए, गुज़िश्ता सालों में जब अपनी रैली निकल रही थी करीमाबाद से मज़ार कायद, उसी दरमियान एक एम्बुलेंस बड़ी सायरन बजाती हुई आई थी, तो उसकी थोड़ी स्टोरी भी बताइएगा। वो वीडियो भी काफ़ी सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है। देखिए, हमारी तो हमेशा से ये कोशिश रही है और ये महाजिर नौजवान या महाजिर कौम जो है एक रिवायत शिकन तहरीक है। पहली कोई भी, आज तक मैं आपको यकीन के साथ कहता हूँ कि कोई भी दुनिया का एक ऐसा कल्चर नहीं होगा कि जिसे नौजवानों ने अपनी मदद आपके तहत मनाना शुरू किया और आज इतना रिकग्नाइज कर दिया कि सब लोग उसका जिक्र कर रहे होते हैं। दुनिया का कोई भी कल्चर उठाएं, वो किसी न किसी सियासी मकसद के लिए बनाया गया होगा या किसी सियासी जमात का उसके पीछे कोई ना कोई मकसद होगा। लेकिन ये पहला महाजिर यौम सकाफत एक ऐसा कल्चर है जिसकी बुनियाद भी नौजवानों ने डाली और इसकी एक एक चीज नौजवान लेके चल रहे हैं, बिना किसी मकासद के, बिना किसी पर्सनल फायदे के। दूसरी चीज, इसकी रैली के अंदर जो डिसिप्लिन आपको देखने को मिलता है, मतलब कोई भी किसी भी जबान का बोलने वाला हो, किसी भी कौमियत का रहने वाला हो, वो अगर इस रैली में आता है तो हम उसे दिल से अपने साथ गले भी लगाते हैं, बिठाते भी हैं। इसके साथ हमारी ये भी कोशिश होती है कि इस रूट के ऊपर अगर किसी मरीज को एम्बुलेंस लेके जानी हो तो हमारी उस रैली से उसको तकलीफ ना हो। अगर किसी को इमरजेंसी में उस रूट से जाना है, अगर हमसे गुजारिश करता है तो हम रास्ता बनाते हैं और उसको बाकायदा वहां से रास्ता देते हैं कि हमारी वजह से, क्योंकि ये हमारा शहर है, हमारे लोग हैं, और अगर हमारे लोग हमारी वजह से तकलीफ में होंगे तो फिर हमें और बाकियों में क्या फर्क रह गया। ये नहीं पता था कि एम्बुलेंस में कौन है, हमें ये नहीं पता था कि उस एम्बुलेंस में सिंधी है, पंजाबी है, पठान है, महाजिर है, लेकिन हमें ये पता था जो भी है वो तकलीफ में है और उससे हमने रास्ता देना है। तो ये एक जज्बा इसार है, ये एक जज्बा मोहब्बत है अपने शहरियों के साथ, इस शहर के शहरियों के साथ, जो हमेशा हमारे दरमियान दिलों में। एक चीज़ की तस्दीक या तरदीद भी करें, नौजवान महाजिर पिछले काफ़ी टाइम से अपना काम को सर अंजाम दे रही है। एक आम आदमी जो कराची में मुख्तलिफ ज़बान के लोग रहते हैं, आपके बारे में तासुब भी ये दिया जाता है आप आगे जाके पॉलिटिकल पार्टी में ज्वाइन हो जाएंगे या पॉलिटिकल पार्टी है आपकी, अभी आप ग्राउंड से वर्किंग करना स्टार्ट होगा, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, सबसे पहले तो जो हम काम कर रहे हैं वो महाजिर यौम सकाफत, महाजिर सकाफत के हवाले से, और इससे डीपॉलिटिसाइज रखना हमारा पहले दिन से हमारा मकसद था। आज तक और इंशाअल्लाह ताला आगे भी जो ये प्लेटफॉर्म है नौजवान महाजिर, इसको हमने नॉन पॉलिटिसाइज ही रखना है। अगर आने वाले सालों में, आगे आने वाले दिनों में, अगर हमारे लोगों ने, हमारे नौजवानों ने हमसे ये तकाजा किया, जैसे आजकल बहुत लोग हमसे करते भी हैं कि आपने मुस्तकबिल में क्या करना है, मुस्तकबिल में एक साल में एक दिन आपने 24 दिसंबर महाजिर यौम सकाफत मनाना है। इस शहर के अंदर लोग रोज ट्रक और डंपर के नीचे आके मरते हैं, वो हमसे पूछते हैं आवाज बुलंद करें, गड्ढों में गिर के बोलते, लोग बोलते हैं आवाज बुलंद करें। अगर आने वाले दिनों में लोगों ने हमसे ये गुजारिश की या ये तकाजा किया कि अच्छे नौजवानों की एक टीम पार्लियामेंट में बना के भेजें, ऐवानों में बना के भेजें, तो हम
जहां तक हो सका, जिस जगह तक हो सका, हम उनको इंशाल्लाह ताला फैसिलिटेट करेंगे। अभी तक हमारा ना कोई सियासी मकसद है, ना कोई सियासी मिशन। ठीक है सुहेब आजम थैंक भाई, यू सो आपसे मच, मिलकर नाइस टू बड़ी मीट यू। खुशी महसूस हुई। बहुत आपको अगर शुक्रिया। ये वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक कमेंट शेयर करें। नौजवान महाजिर के चेयरमैन जनाब सुहेब आजम भाई जो अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे और अपने विजन के बारे में आप लोगों को बता रहे थे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए